جو काफ़िले पेशावर से चले थे, जिन की क़यादत गंडापुर कर रहे थे, उसकी क़यादत रास्ते में छीनी बुशरा बीबी ने, और उन्होंने किसी की ना सुनी, क्योंकि वो ये समझ रही हैं कि शायद वो इस्लामाबाद फ़तह करने जा रही हैं। कोई माने या ना माने, वो सियासतदान नहीं हैं। इनको संगजानी का रूट दिया गया और कहा गया कि हम रास्ते खोल रहे हैं, आप संगजानी चले जाएँ। ये वहाँ चले जाते तो वहाँ भी बैठना था, ये डी चौक तक आ गए। चले जी, आ गए डी चौक तक। अब आएँ बुशरा बीबी डी चौक में बैठें, खाने की रसद के लिए अब पैसा कहाँ से आएगा? ओहो, इस्लामाबाद में कब्ज़ा हो गया। इस्लामाबाद में डी चौक में पहुँच गए काफ़िले, बुशरा बीबी ले आई, किसी की नहीं मानी, किसी की नहीं सुनी। लो, आप अपने दाम में से याद आ गया। कभी आपने ये कहावत सुनी है? ये कहावत आज आपको बताऊँगा, और ये हुआ क्या है और क्यों हुआ है और किसने किया है, किसने कराया है, ये मेरे आज के बोलते कालम का मौजू है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर रज़ा ख़ान अपने बोलते कालम के साथ। तो आज आपने ये खबरें सुन ली कि जो काफ़िले पेशावर से चले थे, जिनकी क़यादत गंडापुर कर रहे थे, उसकी क़यादत रास्ते में छीनी बुशरा बीबी ने। और बुशरा बीबी इन काफ़िलों को किसी की ना सुनते हुए, बहुत सारे बैरिस्टर गौहर, बैरिस्टर साहब, बहुत सारे लोग उनसे राब्ते में रहे और उन्होंने किसी की ना सुनी, क्योंकि वो ये समझ रही हैं कि शायद वो इस्लामाबाद फ़तह करने जा रही हैं। कोई माने या ना माने, वो सियासतदान नहीं हैं। लेकिन उन्होंने इतना बड़ा क्राउड, इतना बड़ा जत्था, इतने बड़े लोग, इतने ज़्यादा लोग और चार्ज लोग जो हैं देखे, और उसके बाद उनके दिल में ये बात मचली कि शायद वो इस्लामाबाद में धरना देंगी तो इससे हुकूमत जो है वो घुटने टेक देगी, और हुकूमत घुटने टेक कर उनके शोहरे नामदार इमरान खान को रहा कर देगी। लेकिन मैंने आपसे कहा कि लो, आप अपने दाम में सियाद, दाम कहते हैं जी जाल को, और सियाद कहते हैं शिकारी को। ये शिकार करने चले थे कि इमरान खान को रहा कराएंगे, और इमरान खान को धरना देकर रहा कराएंगे डी चौक में। और हुकूमत जो है वो इनके साथ ये गेम खेलती रही। कहीं रुकावटें खड़ी की गई, कहीं आंसू गैस के दिखाए गए, शेल दिखाए गए, लेकिन ये वायलेंट हुए तो हुकूमत खामोश हो गई। ये जैसे जैसे आगे बढ़ते गए, बहुत सारी फुटेजेस इस वक्त सोशल मीडिया पे भी हैं। पुलिस और रेंजर्स पीछे हटती गई। पुलिस और रेंजर्स ने वो काम नहीं किया जो ये चाहते थे। ये लाशें चाहते थे कि लाशें उठा के इस्लामाबाद आएँ, लेकिन इनको इस्लामाबाद लाने में जो है हुकूमत की, मैं समझता हूँ कि उनके विज़डम और अक्ल ने काम किया है। ये वही विज़डम है, आपको याद होगा जब इमरान खान लाहौर से चले थे काफ़िला लेकर धरना देने के लिए, और इस धरने के लिए उन्होंने ताहल कादरी को भी साथ मिलाया था। पहले एक धरना निकला, फिर दूसरा। 14 अगस्त का दिन है, मुझे आज भी याद है, मैं ट्रांसमिशन कर रहा था उसे। तो पॉलिटिकल विज़डम ने क्या किया, उन्होंने कहा इनको आने दे इस्लामाबाद। ये इस्लामाबाद बैठ गए। फिर वहाँ पे आपने मनाज़र देखे कि कब्रें खोदी गई, कफन बांधे गए, रोज़ इनकलाब आता था। एक तरफ से इस्लामी इनकलाब, एक तरफ से नए पाकिस्तान का इनकलाब। रोज़ाना दोनों इनकलाब जो हैं वो आते रहे, किसी ने कुछ नहीं कहा। रसद भी मिल रही थी, जो फैज़ एंड कंपनी थी उससे उनको खाने पीने की, ये सारी चीज़ें आप नोट रखिए, बस नोट करते जाएं। खाने पीने की रसद मिल रही थी। बहुत सारे बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट जिनमें जंगीर तरीन भी शामिल हैं, उनकी जानिब से भी खाना बहम पहुँचाया जाता रहा है, पहुँचाया जाता रहा, और ये धरना जारी रहा उस वक़्त तक जब तक कि पेशावर में APS का सानिया नहीं हो गया, यानी 16 दिसंबर को वो सानिया नहीं हुआ। उस वक़्त तक ये धरना जारी रहा, यानी 120 दिन रोज़ाना इमरान खान, जिनको कप्तान कहा जाता है, वो कंटेनर पर खड़े होकर ख़िताब करते थे, और अपने ख़िताब में वो नौजवानों को पुकारते थे। कभी एम्पायर की उंगली की बात करते थे, कभी डिग्गी में छुप के जाते थे, कभी गाड़ी में बैठ के तेज़ी निकलते थे। लेकिन जो पॉलिटिकल विज़डम, जो पॉलिटिकल लोग हैं, जो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर थे नवाज शरीफ, उन्होंने चीनी सदर का दौरा मुलतवी होना गवारा कर लिया। किसी बंदे को धरने से उठने नहीं दिया। हुआ क्या, बड़ी दाई कुर्बानियाँ की, ऊँट ज़िबा किए गए, लेकिन उसके बाद अपने अरमानों को ज़िबा करते हुए तारुल कादरी वापस चले गए। वो वापस गए तो धरने की रौनक जो थी वो भी चली गई। अब नाच गाने वाले कितने दिन नाचते गाते, आहिस्ता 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 मौसम तब्दील होता गया और लोग वहाँ से जाते चले गए। इस दफ़ा कार्रवाई वही है, बिल्कुल बैन ऐसे ही
ان کو سنگجانی کا روٹ دیا گیا اور کہا گیا کہ ہم راستے کھول رہے ہیں، آپ سنگجانی چلے جائیں۔ یہ وہاں چلے جاتے تو وہاں بھی بیٹھنا تھا، یہ ڈی چوک تک آ گئے، چلے جی آگے ڈی چوک تک۔ اب آئیں بشرا بی بی ڈی چوک میں بیٹھیں، کھانے کی رسد کے لیے اب پیسہ کہاں سے آئے گا؟ کیا وہ وکلا کا گروپ جو فوٹو کاپی کے 20-20 25-25 روپے لے کر اپنے کلائنٹس کو بہکاتا اور دھمکاتا ہے، وہ پیسہ لگائیں گے؟ کون سے انڈسٹریلسٹ آئیں گے؟ اور پھر عمران خان جیسا کرزما بھی نہیں ہے۔ بشرا بی بی ٹھیک ہے کہ اس وقت ایک 4 کروڑ کو لے کر اسلام آباد میں داخل ہو گئی ہیں، اب سارے راستے بند ہوں گے رسد کے، اور یہ کراؤڈ کتنے دن اس سردی میں جو اگلے آنے والے چند دن میں مزید زیادہ ہو جائے گی بیٹھیں گی؟ بالآخر ان کو مذاکرات کی ٹیبل پر آنا ہے، اسی ٹیبل پر جس کا اسد کیسر کہہ رہے تھے، اسی ٹیبل پر جس پر برسٹر گوہر کہہ رہے تھے، اسی ٹیبل پر جس پر برسٹر سیف کہہ رہے تھے، اسی ٹیبل پر جس کے لیے گنڈا پور جھگڑا کیا گنڈا پور میں کہ یہ پولیٹیکل معاملہ ہے، اس کو پولیٹیکلی دیکھتے ہیں۔ ان کے خیال میں یہ تھا کہ یہ کراؤڈ لے کر آئیں گے، دھمکائیں گے، ماریں گے، تو دہشت گردی کا جج جو ہے اس کو لایا جائے گا ڈی چوک میں، وہ کھڑے ہو کے سب کی ضمانتیں کرے گا، جس میں بشمول عمران خان کے، شاہ محمود قریشی کے اور جنرل فیض کے، اور سب کو نکال کر یہ ساتھ لے جائیں گی پشاور۔ تو بی بی یہ نہ کوئی فینٹیسی کا دور ہے، نہ یہ کوئی بنانا ریپبلک ہے، ایک سسٹم ہے۔ اس سسٹم کے تحت بیلاروس کے صدر نے کل چلے جانا ہے، حکومت اس کے بعد فارغ ہے۔ ان کو سب سے زیادہ پریشر غیر ملکی مہمان کا تھا جس نے صبح چلے جانا ہے۔ آپ ڈی چوک میں بیٹھیں، کتنے دن بیٹھیں گے؟ اب تو وہ ناچ گانے والا پروگرام بھی نہیں ہے، اب تو کھانے کے لالے پڑیں گے، کیونکہ پشاور سے جو رسد چلے گی وہ اسلام آباد کیسے پہنچے گی؟ کھانے پینے کا سامان، واش روم، اور اس میں اس وقت کے جو ججز ہیں وہ بھی آپ کو سپریم کورٹ میں اویلیبل تھے، اسی لیے سلواریں جو تھیں وہ لٹکائی گئی تھی سپریم کورٹ کے اوپر۔ اب وہ آپ کو ججز بھی اویلیبل نہیں ہیں، آئینی عدالتیں بن چکی ہیں، آئینی عدالتیں اپنا کام کریں گی، کتنے دن آپ رکیں گی؟ اور اسی ہیڈ آن کلیجن سے آپ کو روک رہی تھی آپ کی جماعت کے اندر موجود سیاسی وزڈم۔ لیکن وہ جو کہا گیا کہ آپ اس پوری جماعت پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں، آپ پوری جماعت پر قبضہ نہ کر پائیں گی۔ چند جذباتی نوجوانوں کو دیکھ کر آپ بھی بہت جذباتی ہو گئیں۔ یہ پولیٹیکل کام ہے، یہ بیٹھ کر بات چیت کرنے کی بات ہے۔ اگر آپ بات چیت کرتی تو معاملہ حل ہو سکتا تھا، اور کچھ ریلیکسیشن، کچھ ریلیف جو ہے آپ کو آپ کے شوہر نامدار کو مل جائے گا۔ لیکن آپ یاد رکھیں، اب آپ اس جال میں پھنس چکی ہیں کہ اگر آپ دھرنا دیں گی، یہاں بیٹھی رہیں گی، تو ملے گا آپ کو کچھ نہیں، ماں سوائے رسوائی کے لیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔